Please subscribe our Islamic Scholar IS YouTube channel and turn on the bell icon to be notified every update from Islamic Scholar IS. मदीने मुनव्वरा में रोज़े अक़दस के अंदर एक कबूतर चला गया। वो कबूतर अंदर जाने के बाद वहाँ उसकी जो है वो जान चली गई। अब उस कबूतर को निकालना था, उस कबूतर को बाहर निकालना था। वहाँ मदीने के मुफ्तियान और उलमा से पूछा गया कि कबूतर को किस तरह निकाला जाए और कैसे अंदर आदमी को भेजा जाए। उलमा इकराम ने मसला बताया कि जो शख्स गुनाहों से पाक हो, उसकी ज़िंदगी में कोई गुनाह ना हो, वो शख्स रोज़े अक़दस के अंदर जाए और कबूतर को बाहर निकाले। जाहिर सी बात है, जो शख्स रोज़े अक़दस के अंदर दाखिल करना हो, नबी करीम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की क़ब्र मुबारक के करीब जाना हो कि वो गुनाहों से पाक हो, गुनाहों से सुथरा हो, तो फिर वहाँ की इंतज़ामिया ने कहा कि फिर कोई 4-5 साल का बच्चा ढूंढते हैं जो नेक घराने वाला हो, जो ऊंचे घराने वाला हो। ज़माने में मुख्तलिफ किस्म के जो गुनाह हैं, वो ख़ानदान उस गुनाहों से दूर हो, इस तरह का ख़ानदान को हम ढूंढेंगे और उस ख़ानदान में से 4 या 5 साल के बच्चे को हम अंदर भेजेंगे। जामिया ने तो ये तय किया, ये जो 4-5 साल का बच्चा होता है उसे गुनाहों के बारे में इल्म नहीं होता। फिर वही मदीने मुनव्वरा में ख़ानदान को चुना गया। इन्हीं ख़ानदान में से एक छोटे बेटे को चुना गया जिसकी उम्र 4-5 साल थी। जब उस बच्चे को रोज़े अक़दस के अंदर दाखिल किया गया, वो बच्चा कबूतर लेके बाहर निकला। उसने बाहर निकल के चीख कर, जोर जोर से चीख कर 3 मरतबा कहा, वल्लाही रसूलुल्लाही हय्यन, लोगों मुझे अल्लाह की कसम है, मैं रोज़े अक़दस के अंदर हुजूर को देख के आ रहा हूँ। इतना खुश नसीब है वो बच्चा इसने जीते जी ही रूबरू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। सहाबाए रसूल पाक को ख़बरों से क्यों निकाला गया? इराक़ का बादशाह मलिक फैसल अव्वल गहरी नींद में था। कोई ख्वाब में उससे कह रहा था कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 2 सहाबी दरियाए दजला के किनारे हम दफन हैं। दरिया का रुख तब्दील हो रहा है और पानी हमारी तरफ बढ़ रहा है। हुज़ैफ़ा बिन ईमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ख़ब्र मुबारक में पानी आ चुका है, जबकि जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खबर भी नम हो चुकी है। हमें इस दरिया के किनारे से निकालकर कुछ फासले में हमें दफन किया जाए। इराक़ का बादशाह मलिक फैसल अव्वल ये अल्फाज ख्वाब में सुने, लेकिन वो बादशाह उनके तरफ कोई तवज्जो नहीं दिया। दूसरी रात फिर यही अल्फाज सुनाई दिए, लेकिन उसने अब भी तवज्जो न दी। तीसरी रात ये ख्वाब मुफ्ती नूर सईद पाशा को दिखाई दिया, यही ख्वाब। उन्होंने उसी वक्त वज़ीर आज़म को साथ लिया और बादशाह की खिदमत में हाजिर हो गए। जब उन्होंने अपना ख्वाब बादशाह के सामने बयान किया तो बादशाह चौंक उठा। ये ख्वाब तो मैं भी दो दिन से देख रहा हूँ, 2 बार मैं देख चुका हूँ। दोनों ने मशवरा किया। फिर बादशाह ने कहा, पहले मुफ्ती साहब आप फतवा दें ताकि मैं खबरों को खोल सकूं। मुफ्ती है, मुफ्ती से बादशाह पूछने लगा कि मुफ्ती साहब आप फतवा दो खबरों को खोलने का।
اور میں خواب کے مطابق اس عمل کو پورا کروں گا۔ مفتی نے اسی وقت ایک فتویٰ جاری کیا، خبروں کو کھودنے کا اور لاش مبارک کو نکال کر دوسری جگہ تدفین کرنے کا فتویٰ جاری کیا۔ اب یہ فتویٰ اور شاہی فرمان دونوں اخبارات میں چھپ گئے۔ اعلان کیا گیا عید قربہ کے دن دونوں اصحاب رسول کے قبروں کو کھولی جائے گی اور انہیں کچھ فاصلے پر پھر سے تدفین کیا جائے گا۔ جیسے ہی اخبار میں خبر کو آنے کا تھا، دنیا کے ہر کونے سے ملک فیصل اول کو خط آنے لگے، اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ حج کے دن تھا۔ دنیا بھر کے تمام مسلمان حج کے لیے مکہ اور مدینہ پہنچ چکے تھے۔ ان تمام لوگوں نے درخواست کی کہ خبروں کو حج کے چند دن بعد کھولی جائے تو ہم بھی شرکت کریں گے۔ دنیا بھر کے مسلمانوں کی خواہش کے مطابق دوسرا فرمان یہ جاری کیا گیا کہ اب یہ کام حج کے 10 دن بعد کیا جائے گا۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا۔ دنیا کے ہر کونے سے مسلمان وہاں جمع ہو چکے تھے۔ پیر کا دن تھا، دوپہر کے 12 بجے تھے۔ لاکھوں انسانوں کی موجودگی میں خبروں کو کھولا گیا۔ حضرت حذیفہ بن ایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خبر میں کچھ پانی آ چکا تھا، جبکہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خبر میں نمی پیدا ہو چکی تھی، کیونکہ وہاں سے دریائے دجلہ بہت قریب تھا، اس لیے خبروں میں نمی پیدا ہو گئی۔ سب سے پہلے حضرت حذیفہ بن ایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک کو باہر نکالا گیا، اور اس موقع پر سعودی کا بادشاہ اس وقت کا ملک فیصل کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ کے سارے بادشاہ وہاں موجود تھے۔ حضرت حذیفہ بن ایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک کو ایک شیشے کے تابوت میں بڑے ہی ادب کے ساتھ رکھا گیا، اور پھر اسی طرح حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک کو بھی نکالا گیا۔ دونوں لاشوں کے کفن بالکل محفوظ تھے، یہاں تک کہ داڑھی مبارک کے بال بھی صحیح سلامت تھے۔ لاشوں کو دیکھ کر بالکل بھی یقین نہیں ہوتا تھا، کسی کو یقین نہیں ہوتا تھا کہ یہ 1400 سال کے ہیں۔ ان کے چہروں کو دیکھ کر یہ معلوم ہوتا تھا کہ ان کی وفات ہو کے بس 2-3 گھنٹے ہوئے ہیں۔ اور سب سے حیرانی کی بات یہ ہے کہ دونوں کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی، اور ان آنکھوں میں سے نور اور روشنی دیکھنے والے ان دونوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہ دیکھ سکے۔ بڑے بڑے ڈاکٹر یہ منظر دیکھ کر دنگ رہ گئے، بڑے بڑے سائنسدان دیکھ کر پریشان ہو گئے، آخر یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تو 1400 سال پرانے ہیں، لیکن اب بھی تر و تازہ۔ انہیں دیکھ کر ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ان میں وفات پائے ہوئے بس 1 یا 2 گھنٹے بڑی مشکل سے ہوئے، اتنے تر و تازہ۔ یہ بات بالکل سچ ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ اس ویڈیو آپ کے دوست اور احباب کو ضرور شیئر کریں تاکہ ان کا بھی ایمان تازہ ہو جائے۔